अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर नाज़नीन अली गौहर। आज हम हमारे शो में जानेंगे कि गुर्दे की पथरी क्यों बनती है, इससे कैसे बचा जा सकता है और इसकी फर्दर अगर बन जाती है उसके रिमूवल के बाद भी दोबारा बनने से कैसे बच सकते हैं। तो इसके लिए हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है डॉक्टर हबीब अकबर साहब को, जो कि सीनियर कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हैं, DHQ हॉस्पिटल टोबा टेकसिंग में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास इमदाद बशीर हॉस्पिटल टोबा टेकसिंग में भी अपनी खिदमात जो है वो सरंजाम दे रहे हैं। जी आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि गुर्दे की पथरी से कैसे बचा जा सकता है। सर, बहुत सारे जो है वो कैमरे के ज़रिए पथरी निकालने के ऑपरेशन कर चुके हैं। आज भी हमने रिसेंटली एक पेशेंट ऐसा डिस्चार्ज किया है जिसकी गुर्दे की पथरी कैमरे के थ्रू निकाली गई है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से क्लियर हो गई है। तो अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू, आपने अपना टाइम दिया। जी सर, बताइएगा कि पेशेंट्स जो गुर्दे की पथरी के होते हैं उनको दोबारा पथरी से कैसे बचाया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये स्टडी ये कहती है कि जिस पेशेंट को पथरी बनती है या पथरी खारिज हो जाती है या उसका पथरी का हम इलाज करते हैं, उनमें से 50% लोगों को 5 साल के अंदर पथरी बन जाती है और 70% को 10 साल के अंदर बन जाती है और 85% को अगले 15 साल के अंदर पथरी बन जाती है। ये आधा इलाज ये होता है कि पथरी का इलाज किया जाए, उसको निकाला जाए, उसको खारिज किया जाए, और आधा इलाज ये है कि उसको रोका जाए। लोगों को बिल्कुल नहीं पता है कि इसको कैसे रोकना है। तो उसके लिए बड़े सिंपल से मेजर्स हैं जो स्टडी कहती है। सच में ये है कि 2 काम अगर आप करें और 2 ना करें तो इससे 58% जो है वो स्टोन रिकरेंस रिडक्शन है। 58%। 2 काम करने के ये हैं कि आपने पानी ज़्यादा पीना है। पानी इतना ज़्यादा पिए पेशेंट, आम बंदा भी, कि 2 लीटर से ज़्यादा पेशाब है 24 घंटे में, उसके पेशाब की मिकदार 2 लीटर से ज़्यादा होनी चाहिए। मकसद इसका ये है कि जो आपका यूरिन है वो डाइल्यूट रहे, वो कंसनट्रेटेड ना। और दूसरा ये है कि आपने लीमू का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। लीमू जो है पथरी बनने से रोकता भी है और पथरी की कुछ किस्में ऐसी हैं जो लीमू के ज़्यादा इस्तेमाल से डिज़ॉल्व हो जाती हैं और वो ख़त्म हो जाती हैं। उसकी अमाउंट जो है वो आधा गिलास जो है 125 ml जो है जूस जो है, लेमन का जूस जो है, उसकी पहले निकालें उसको, फिर उसकी शिकंजी बनाएं और उस शिकंजी को 24 घंटों के अंदर इस्तेमाल करें। 24 घंटे के अंदर जो इस्तेमाल, जो स्टैंडर्ड रिसर्च की जो है मिकदार, वो 120 ml है जूस, लेमन जूस। ये 2 काम करने के। और जो 2 नहीं करने के वो ये हैं कि एनिमल प्रोटीन नहीं खानी। एनिमल प्रोटीन में एग आएगा, फिश आएगी, चिकन आएगा, बकरे का गोश्त आएगा और बड़ा गोश्त आएगा। तो दालें वगैरह खा सकता है सब कुछ, लेकिन एनिमल प्रोटीन नहीं खानी। अगर नहीं रहा जा रहा तो एक दिन में 100 ग्राम वो प्रोटीन ले सकता है। 100 ग्राम एक बोटी के बराबर, जो स्टैंडर्ड साइज की बोटी है ना गोश्त की, वो 1 ग्राम, वो 100 ग्राम के करीब होती है, वो खा सकते हैं। और दूसरा, अज़ाफ़ी नमक नहीं इस्तेमाल करना। हम लोगों को आदत पड़ी हुई है कि हम जब भी कोई चीज़ खाते हैं, मतलब आप टमाटर में खाना चाहेंगे, सलाद में रखा हुआ, उस पर नमक आप छिड़क लेते हैं। आपने खीरा खाने के लिए ऊपर नमक लगा लेते हैं, आपने मूली खानी है ऊपर नमक लगा लेते हैं, आपने किन्नू खाना साथ नमक लगा लेते हैं, आपने अमरूद खाना साथ नमक लगा लेते हैं, ठीक है। आप सेब खा रहे हो तो साथ नमक लगा रहे हो। अज़ाफ़ी नमक इसको कहते हैं। अज़ाफ़ी नमक नहीं खाना। जो सालन के अंदर नमक है वो, क्योंकि बेसिकली सोडियम साल्ट जो है ना वो लाइफ के लिए एसेंशियल है, लेकिन उसकी जो एसेंशियल मिकदार है वो उतनी ही काफ़ी है, तो उसकी मिकदार आमतौर पर 100 मिलीग्राम से लेस होती है। तो वो जो सालन में आ रहा है ना वो आपने इस्तेमाल करना है। अज़ाफ़ी नमक नहीं खाना। ये सिर्फ 4 मेजर्स हैं, 2 काम करने के हैं, 2 नहीं करने के। अगर इसी पे अमल कर लेना पेशेंट, तो स्टोन रिकरेंस रिडक्शन जो है ना, स्टोन रिकरेंस रिडक्शन जो है वो 58% हो जाती है। और ये इडियोपैथिक जो स्टोन है उनके लिए भी है। जो यूरिक एसिड स्टोन है उसमें हम मेडिसिन इस्तेमाल कराते हैं, तो एलोपुरिनॉल है, फिब्रोस्टेट है, तो उससे तो बिल्कुल रिडक्शन कम हो जाती है। तो जो इडियोपैथिक स्टोन है जिनके बनने की कोई आमतौर पर रीज़न समझ नहीं आ रही होती, तो इसका भी स्टोन रिकरेंस रिडक्शन जो है 58% है, अगर ये 4 मेजर्स आप इस्तेमाल करें। ठीक हो गया। बाकी पथरी पड़ने की बहुत सी वजह, सबसे बड़ी वजह है कि लोग पानी कम पीते हैं। जी सर, ये तो हो गया ना डिजीज पेशेंट में। अगर नॉर्मल हेल्दी मैन में हम बात करें तो में किडनी स्टोन से कैसे बचा जा सकता है? हाँ, हेल्दी में ये है कि आप पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें।
جی جو مقدار یہ پیشنٹ کے لیے ہے وہی عام بندے کے لیے بھی ہے کہ اس کے یورین کی جو اماؤنٹ ہے 24 آور کی وہ 2 لیٹر سے زیادہ ہونی چاہیے. اور جب وہ دیکھے کہ ایسے وہ باہر دھوپ میں گیا ہے یا دھوپ میں کام کر رہا ہے تو پانی کی مقدار کو اور زیادہ کرے. گرمیوں میں پانی کی مقدار کو اور زیادہ کرے کیونکہ زیادہ پانی جو ہے وہ آپ کی سویٹنگ کے ذریعے جو ہے پسینے کے ذریعے خارج ہو جاتا ہے. تو سردیوں میں اس کی مقدار جو اس پہ کم ہوتی ہے. اور دوسرا زیادہ پروٹین سے پرہیز کریں, زیادہ پروٹین سے, زیادہ نمک سے پرہیز کریں جو جنرل پہ دوسرے پیشنٹ کے لیے. اور لیمو کا استعمال زیادہ کریں. 3-4 پوائنٹ ہی ہیں, کوئی زیادہ نہیں, زیادہ محنت کرنے. اس کے علاوہ کچھ پیشنٹس خود سے مطلب کچھ لوگ خود سے ملٹی وٹامنس بھی زیادہ یوز کرتے ہیں, تو ان میں بھی اکثر سننے میں آتا ہے کہ زیادہ یوز کرنے کی وجہ سے کڈنی اسٹون ہوتا ہے. ہاں نہیں, اس میں جو ہے نا پھر یہ ہوتا ہے کہ جب جو بھی آپ ایوری میڈیسن جو ہے وہ ایک پوائزن ہے. ایوری میڈیسن از اے پوائزن. جی اس کی ایک خاص مقدار ہوتی ہے جو یوزفل ہوتی ہے جس کو ہم بینیفیشری کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. تو اپنے طور پہ میڈیسن کوئی نہیں رہنی چاہیے, خاص ملٹی وٹامن ہی ہوں. تو اور کوئی خاص ترکیب کی ضرورت نہیں ہے. یہی سمپل چیزیں ہیں, اس پہ آپ عمل کریں. 100 تو یہاں پہ کیا ہے, تقریباً 100 سے زیادہ ہم نے جو ہے وہ جنگ میں کیے ہیں, اور اپنے کلینک پہ ہم 100 سے زیادہ کر چکے ہیں پیس کے اندر. الحمدللہ سب پیشنٹ ٹھیک ہیں, کوئی ایسا کبھی نہیں پرابلم آیا. الحمدللہ. اب یہ کارڈ کھل جائے گا نا, آئی ہوپ کہ جلدی کھل جائے گا. ہاں جی انشاءاللہ. تو پھر یہ سلسلہ جو غریبوں کے لیے کھل جائے گا. سر آپ کافی زیادہ ابھی تک PCNL کر چکے ہیں, کافی یورولوجی کے کیسز کر چکے ہیں, صحت کارڈ پہ بھی کیے ہیں. ابھی صحت کارڈ بند ہے, تو پرائیویٹ آپ کے کتنے تقریباً پیشنٹس کی کیا افورڈیبلٹی ہے اور کتنا آپ کے پاس ہے پیشنٹس؟ پہلے میں نے دیکھا ہے کہ جب صحت کارڈ یونیورسل اپلیکیشن تھی نا اس کی, تو تب ہم پیشنٹ کو ڈائگنوز کرتے تھے اور اس کو ایڈوائز کرتے تھے. تو وہ پیشنٹ کہتا تھا آج ہی ہمیں داخل کر لیں جی, ہم حاضر ہیں. تو اس کو ہم خود ٹائم دیتے تھے, بھائی آج ہم نہیں کر سکتے, بھائی آپ 2 دن بعد آئیں گے, 3 دن بعد آئیں گے. تو اس کی جو ہے ہمیں اس کو ٹائم دینا پڑتا تھا. لیکن پیشنٹ کی طرف سے کوئی ایسی نہیں ہوتی تھی ڈیلے, تو کیونکہ بالکل مفت ہو رہا تھا. تو اب جب سے کارڈ جو ہے وہ منیمائز ہوا ہے اور ایسے سینٹروں پہ صرف چل رہا ہے, یہاں پہ ریگولر ہے, وہاں پہ بھی شاید چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا, تو اب پیشنٹ کو ہم ڈائگنوز کر لیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا آپریشن ہوگا, تو وہ سوچ میں بڑھ جاتا ہے. تو اس کو ہم بتاتے ہیں کہ اتنے میں ہو جائے گا, تو وہ کہتا ہے سر جی پھر ایسے ہے کہ ہم ذرا تھوڑے بندوبست کو کر لیں تو پھر ہم آئیں گے. تو ان میں آئی تھنک اونلی 10% پیشنٹ جو ہے نا واپس آتے ہیں. تو باقی جو ہے نا وہ بیٹھے انتظار کر رہے ہیں کہ کہیں کارڈ کھلے اور ہم جو ہے نا کارڈ پہ آپریشن کروائیں, کیونکہ ہم نے کارڈ پہ بہت آپریشن کیے پہلے. تقریباً ہر غریب آدمی کو ہم نے اس میں جو ہے نا سپورٹ کیا ہے, آؤٹ آف دا وے اپنا ٹائم نکال کے بھی نا کوشش کی ہے کہ لوگوں کو اس کی سہولت دی جائے. آئی ہوپ کہ یہ جو نئی گورنمنٹ ہے انہوں نے اعلان کیا ہے, میڈم مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ ہم کارڈ کو شروع کروا رہے ہیں, اور بالکل جس کا ہوگا مفت ہوگا. اس میں کوئی کرائٹیریا وہ بنا رہے ہیں کہ جن کی انکم زیادہ ہے تو وہ اس سے نہ کریں, مستفید ہوں. تو جو لو انکم والے ہیں تو اس کا کوئی کرائٹیریا گورنمنٹ بنا رہی, اور آئی ہوپ کہ ود ان اے منتھ اور سو تو وہ ہو جائے گا. تو اس کی بیس پہ ہم حاضر ہیں انشاءاللہ تعالی. ہم جو جس کا ابھی بنتا ہے ضرورت ہے, ہر ضرورت مند کو انشاءاللہ جو اس کے اندر آئے گا نا وہ کریں گے انشاءاللہ. جی تھینک یو سر. جی ناظرین, یہ ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر حبیب اکبر صاحب جو کہ سینئر کنسلٹنٹ یورولوجسٹ ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ بھی آپ کے لیے بہت سارے پروگرامز لے کے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.